अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रोज़ एट 7 के साथ हाजिर है साइमा सुखेरा, इस उम्मीद इस यकीन के साथ कि आप तमाम लोग अपने घरों में बाहिफाजत होंगे। नाजरीन, आज़ाद कश्मीर इलेक्शन का पहला मरहला जो है अपने इख्तिताम को पहुंचा। पोलिंग का वक्त ख़त्म है और वोटों की गिनती जारी है। मीरपुर डिवीज़न के 3 अजला के 13 हलकों में वोटों की गिनती का अमल जारी है। नाजरीन, पोलिंग स्टेशंस पर आज दिन भर कतारें लगी रही, वोटर्स में जोशो खरोश भी देखा गया और ख़वातीन की बड़ी तादाद ने भी हक़ के राय दही का इस्तेमाल किया और वो अपने हक़ का इस्तेमाल करने वहाँ पहुँची। मीरपुर की 4, भिंबर की 3 और कोटली की 6 नशिस्तों पर वोटिंग हुई। नाज़रीन, 13 हलकों में 228 उम्मीदवार आमने सामने थे। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों में कांटेदार मुकाबला हुआ। IPP और आज़ाद उम्मीदवार भी मैदान में नज़र आए। तकरीबन 2000 से ज़ायद जो हैं पोलिंग स्टेशंस जो थे वो उनके अंदर आज वोटिंग हुई, जिसमें 724 हसास और 1241 जो हैं इंतहाई हसास करार दिए गए। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात जो 2026 का जो पहला मरहला आज इस वक्त अपने इख्तितामी मरहले में दाखिल हो चुका है। मीरपुर डिवीज़न के 3 अहम अजला मीरपुर, कोटली और भिंबर में पोलिंग का अमल अब ख़त्म हो गया है। 1 घंटे का इजाफी टाइम भी ख़त्म हो चुका है और पोलिंग स्टेशंस बंद हो चुके हैं। अब नज़रें सिर्फ एक सवाल पर जमी हुई हैं कि अवाम ने किस पर एतमाद किया, किसके हिस्से में फतह आएगी और किसके हिस्से में सियासी मायूसी। अब बैलेट बक्सों में बंद अवामी फ़ैसले आहिस्ता आहिस्ता नताइज की सूरत में सामने आना शुरू हो चुके हैं। जब हम अगर वोटर्स की तादाद को देखें तो इंतखाबी हलकों में 14 लाख से ज़ायद रजिस्टर वोटर्स जो हैं 13 इंतखाबी हलकों में ने अपने हक़ राय दही का इस्तेमाल किया। 2000 जो है 454 पोलिंग स्टेशंस पर इंतखाबी सरगर्मियाँ जारी रहीं और दिन भर सियासी कारकुनों का जोश जो है, उम्मीदवारों की बेचैनी और वोटर्स का जज्बा भी हमें देखने को नज़र आया। मगर असल इम्तिहान वोटों की गिनती का है, जहाँ हर वोट किसी की किस्मत बदल सकता है। क्या आज़ाद कश्मीर के अवाम ने मौजूदा सियासी क़यादत पर एतमाद का इजहार किया है या फिर तब्दीली के हक़ में फ़ैसला दिया है? क्या रवायती सियासी जमातें अपनी बरकतरी जो है वो कायम रख पाएंगी? उसका जो है उनका नक्शा जो है बरकरार रहेगा या नई सियासी सफ़बंदियाँ जो हैं वो देखने को मिलेंगी? क्या बड़े सियासी नाम अपनी नशिस्तें बचा पाएंगे या कोई गैर मुतवक्को जो सेटअप है वो पूरे सियासी मंजरनामे को तब्दील कर देगा? क्योंकि नताइज जो हैं सिर्फ नशिस्तों का हिसाब नहीं होते, बल्कि ये आने वाले बरसों की सियासत, हुकूमत साजी, तरक्याती तरजीहात और अवामी तवक्कुआत का भी तयन करते हैं। हर आने वाला नतीजा सियासी जमातों के दावों और इंतखाबी मुहिम अवामी फ़ैसले की हकीकी तस्वीर पेश करेगा। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद इरफान साहब, हमारे वहाँ के रिपोर्टर हैं जो हमें वहाँ की सूरत हाल से आगाह करेंगे। इरफान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया जी। क्या मंजरनामा आज के सारे दिन आपने देखा, क्या सूरत हाल है अब वहाँ? बहुत शुक्रिया मैम। आज के आज़ाद कश्मीर के आम इंतखाबात 2026 के सिलसिले में पोलिंग का अमल है वो जारी था। सुबह 8 बजे से जो है वो पहले 5 बजे होनी थी, उसके बाद जो है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जानिब से जो है वो रियायत देते हुए 1 घंटा जो है वो एक्सटेंड किया गया और 6 बजे तक जो है वो पोलिंग का वक्त जो है वो दिया गया। अगर पोलिंग स्टेशंस की बात की जाए और वोटर्स की जो है वो बात की जाए तो आज सुबह से ही हमने देखा कि काफी जो है वो लोगों का जो है वो रश और मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन पर जो है वो जहाँ मर्द वोटर जो है वो यहाँ मौजूद थे पोलिंग स्टेशन पर। खवातीन की जानिब से भी जो है वो हमारा ये देखने में आया कि सुबह ही जो है वो खवातीन भी घरों से निकली और उन्होंने जो है वो अपना वोट पोस्ट किया और जो है वो मुख्तलिफ जो है वो खासा जो है वो रश भी जो है मिला। यहाँ पर चूंकि हल्का और हल्का L4 खड़ी शरीफ जो है वो हल्का, अगर L3 मीरपुर की बात की जाए तो यहाँ पर पाकिस्तान पार्टी के जो चौधरी यासर सुल्तान कश्मीर बैरिस्टर
محمود چودھری کے فرزند بھی ہیں، اور چونکہ جو ہے وہ سابق صدر آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری جو ہے ان کا انتقال ہوا، اس کے بعد جو ہے وہ ان کے فرزند چودھری یاسر سلطان جو ہے ان کو پیپلز پارٹی نے ٹکٹ دیا اور یہاں پر جو ہے وہ نامزد امیدوار ہیں۔ اس کے علاوہ اگر پاکستان مسلم لیگ نون کی بات کی جائے تو چودھری محمد سعید جو ہیں میرپور سے امیدوار ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان یہاں پر کانٹے دار مقابلہ رہا، اور اسی طرح اگر ہم حلقہ 4 کی بات کریں کھٹ گروپ میں، وہاں پر جو ہے وہ چودھری رخسار صاحب کا کنڈیشن ہے، اور ان کے مد مقابل جو نوجوان ارشد سابق وزیر حکومت کے فرزند چودھری شعیب سعید جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار تھے، اور ان کے درمیان بھی کافی جو ہے وہ کانٹے دار اور مقابلہ رہا، اور پورے دن جو ہے وہ کافی زیادہ جو ہے وہ ہمیں گیم میں بھی دیکھنے کو ملی پولنگ اسٹیشنز پر، اور چونکہ دونوں امیدواران کے جو سپورٹرز تھے، ووٹرز تھے، ان میں کافی جوش اور جذبہ دیکھا گیا تھا، اور ہر جو ووٹر ہے، سپورٹر ہے، وہ بات کے حق میں جو ہے وہ ایک اچھے جو ہے وہ ویوز کے ساتھ اور اچھے جو ہے وہ الفاظ کے ساتھ اثرا رہا تھا، اور یہی کہہ تھے کہ ہمارا جو امیدوار ہے جو ہے وہ ہم ٹف ٹائم دیں گے پیپلز پارٹی والے نون لیگ کو، اور نون لیگ والے جو ہے پیپلز پارٹی کو۔ یہاں پر جو ایک انتہائی اہم ترین معاملہ وہ سیکیورٹی کے حوالے سے تھا۔ جی بالکل، چونکہ وہ بلاول بھٹو صاحب کے بڑے سخت بیانات سامنے آ رہے تھے، ایک فائرنگ کا واقعہ ہوا ہے، ایک شہادت بھی رپورٹ ہو رہی ہے، اور اس پہ بڑی برہمی کا اظہار کیا ہے بلاول بھٹو صاحب نے، تو سیکیورٹی کی اوور آل کیا انوائرمنٹ تھی؟ سیکیورٹی اوور آل اگر حلقہ L3 4 اور میرپور ڈویژن کی بات کی جائے تو حلقہ L3 اور 4 یہ جو ہے وہ اچھے میں ٹھیک رہے ہیں، اور اس میں جو ہے وہ کسی قسم کی ناگہانی جو ہے وہ ایسا واقعہ یا اس طرح کا کوئی پیش نہیں آئی۔ ہائی الرٹ سیکیورٹی، اور پنجاب پولیس، آزاد پولیس جو ہے وہ پاک آرمی کے جوان بھی بالخصوص حساس اور انتہائی حساس تعینات تھے۔ حلقہ L3 پہ حلقہ L4 جو ہے وہ اس کے علاوہ جو ہے وہ ایک تو جو معمولی لڑائی جھگڑے اور زخمیوں کی جو ہے وہ ایک ہے وہ سے ایک نوجوان جو ہے وہ لڑائی جھگڑے کے دوران جو ہے وہ جاں باز بھی ہوئے ہیں، اور اس بھی جو ہے انسپکٹر جنرل پولیس میں جو ہے کافی جو ہے اس میں جو ہے وہ اچھا، آج یہ جو پیپلز پارٹی کے رہنما سعید غنی صاحب اور ندیم افضل چند صاحب کی نیوز کانفرنس بھی تھی، اور اس میں ان کا یہ کہنا تھا کہ جی آزاد کشمیر الیکشن میں غنڈہ گردی کی گئی، وہ بہت کہیں خوش نظر نہیں آئے، اور کیا کہیں گے آپ اس بارے میں؟ اس والے سے جو ہے بیان کو پارٹی اور نون لیگ کے جو نوجوان تھے، ہلڑ بازی کا جو ہے وہ کسی جو ہے 2-3 حلقوں میں جو ہے وہ ہمیں یہ دیکھنے میں آیا کہ ہلڑ بازی ہوئی، اور اس دوران جو ہے وہ ہاتھا پائی اور لڑائی جھگڑے کا اگر ایسے جس میں کہا جائے کہ کی کو جو ہے وہ بنایا گیا ہے یا پری پلان ہے، تو اس بارے میں جو ہے وہ ہمیں نہ تو کوئی شواہد ملتے ہیں، اور نہ ہی جو ہے وہ سیکیورٹی ادارے اس والے سے جو معمولی جو ہے وہ چھوٹی موٹی بات ہے یا چھوٹا موٹا جو ہے وہ زبانی کلامی نوجوانوں کے درمیان جو ہے لڑائی جھگڑا دیکھنے میں آیا، جو ہے ایک دو جگہ اسی کو جو ہے وہ ہوا دی گئی، اور اسی میں جو ہے وہ کچھ نوجوان زخمی بھی ہوئے، اور اسی لڑائی میں ایک جو نوجوان تھے وہ جاں باز بھی ہوئے۔ صحیح یہ بتائیے گا کہ جب یہ ان کی پریس کانفرنس کے بعد بلاول بھٹو صاحب کی بھی بڑی برہمی کے بیانات سامنے آئے ہیں، انہوں نے یہی کہا ہے کہ جی ہمارا کارکن شہید ہوا تو حکام کہاں ہیں پھر، لیکن رانا سکندر ریاض صاحب نے آڑے ہاتھوں لیا، انہوں نے کہا جی آزاد کشمیر کا جو الیکشن ہے وہ ہم اپنی پرفارمنس کی وجہ سے جیت جائیں گے۔ اچھا ہوتا کہ ندیم افضل چند اور سعید غنی صاحب تنقید کی بجائے اپنی کوئی منصوبہ بتاتے، تو اس پہ کچھ رد عمل سامنے آیا؟ اس میں جو ہے وہ مختلف جو عوامی آراء ہیں وہ اس کے جو ہے وہ اپوزٹ ہیں، کیونکہ آزاد کشمیر میں جو لوگ ہیں وہ انتہائی جو ہے وہ ایک تو حلقہ کی بات کی جو پڑھے لکھے ہیں اور لوگ ہیں، انہوں نے جو ہے اس بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ صحیح، بہت بہت شکریہ عرفان صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ناظرین ابھی وقت ہوا جاتا ہے وقفہ نماز مغرب، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، ملتے ہیں بریک کے بعد۔
वेलकम बैक नाजरीन। बात हो रही है इलेक्शन की, गहमा गहमी की, और नताइज किसी वक्त भी आहिस्ता आहिस्ता आने शुरू हो जाएंगे। हमारे साथ मौजूद हैं काजी अहमद अकबर साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है, उनके साथ मौजूद हैं गौस अहमद न्याजी साहब, PML नून से इनका ताल्लुक़ है, और अखुज़ादा चेतन साहब जो सीनियर लीडर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। गौस साहब, ये बताइएगा कि इब्तदाई नताइज में अगर किसी बड़ी सियासी जमात को धचका लगता है तो क्या इसके असरात होंगे मुस्तकबिल की क़यादत पर, और क्या सियासी असरात मुरतब होंगे आज़ाद कश्मीर की सियासत में? देखिए, आज़ाद कश्मीर की सियासत में ज़ाहिर भी कुछ देर बाद मज़ीद क्लियर हो जाएंगे। अब से तो मुझे लगता नहीं, और इंशाल्लाह मुस्लिम लीग नून ही जीतेगी। 3 स्टेजेस में हैं, जिस तरह के हालात हैं, जिस तरह की रिपोर्टें आ रही हैं, तो इसमें ज़ाहिर है तो जैसे गिलगित बल्तिस्तान में कोई एक पार्टी जीती एक हारी, तो ये तो फिर उस हिस्सा है उसको कहना कि ये अगर आज़ाद कश्मीर कोई पार्टी लूज़ करती है तो उसका मतलब ये है कि पाकिस्तान में भी उसकी जो है हिमायत कम हो गई है। मेरे ख्याल में इस तरह नहीं है, क्योंकि कश्मीर की सियासत के अपने डायनामिक्स हैं, और ख़ास तौर पर आजकल जो एक्शन कमेटी का जो वहाँ कश्मीर एक्शन कमेटी का जो एक चल रहा है, वहाँ एहतजाज चल रहा है, उसके भी असरात हैं। तो उसमें कहना कि फलां किसी सियासी पार्टी की कश्मीर में का पोजीशन अच्छी नहीं है और फिर उसका मतलब ये होगा कि पाकिस्तान में भी उसकी पोजीशन अच्छी नहीं है, ये मेरे ख्याल में ये कोई सही एस्टिमेशन नहीं होगी। तो अभी देखो क्या होता है। अभी बिल्कुल सबकी नजरें 3% हैं जी, मीरपुर है, फिर तभी 2 अगस्त होंगे, फिर 8 को होंगे, फिर 10 को होंगे, तो ये भी कुछ कहना का बंदोबस्त है। सही जी। अखुज़ादा चेतन साहब, बहुत कांटेदार मुकाबला आज रहा नून लीग में और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में, और गर्मा गर्मी भी रही। फायरिंग का वाक़या भी एक अफसोसनाक वाक़या देखने में आया। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की भी बहुत बरहमी इसमें देखी गई। उसके बाद फिर सईद गनी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस, और फिर राना सिकंदर हयात साहब के बयानात। तो इस सारे मामले को कैसे देख रही है पीपल्स पार्टी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, इलेक्शन में हार भी होता है, जीत भी होता है, और हमारे लिए मुस्लिम लीग नून के लिए ये कोई नई बात नहीं है। जी। अच्छा गौस साहब, ये बताइएगा आपके ये जो एक फायरिंग का वाक़या आया, और सईद गनी साहब, उनके साथ मेरे ख्याल से कनेक्शन थोड़ा सा वो हुआ है, क्योंकि वो आज़ाद कश्मीर से ही मुखातिब थे हमसे। हम दोबारा उनसे रब्ता करने की कोशिश करते हैं। इस सारे मामले पे क्या कहेंगे आप कि किस तरीके से जो गवर्नमेंट है उसके लिए, राना सिकंदर हयात साहब के भी बहुत बयानात सामने आए, तो वो जो जवाबी बयानात थे, क्या वो हुकूमत की तरफ से उनकी तर्जुमानी कर रहे थे या उनके अपने एहसासात थे? देखो बिल्कुल तो उनके अपने एहसासात होते हैं। जो उसको ये कहना कि इसको पार्टी मौक़िफ़ है, ऐसी बात नहीं है। ये कोई इनफरादी तौर पे कैसे, जैसे ख्वाजा आसिफ साहब कभी स्टेटमेंट दे देते हैं। अब देखो, मियां साहब ने जो 2 दिन पहले भी में खिताब किया, उसने कहा कि छोटी मोटी जी नोक झोंक होनी चाहिए, और ज़्यादा, लेकिन जिसमें कुछ लड़ाई की शक्ल इख्तियार करना या सीसीएल एलिगेशन की शक्ल इख्तियार करे, इस तरह नहीं करना चाहिए। तो मियां साहब ने क्लियर कर दिया। एक तरह इशारा था कि जी ये जो सब हो रहा है, इसको इलेक्शन के सियासी पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो बहुत बड़ा इख्तिलाफ हमारा नहीं है। तो ज़ाहिर सियासी पार्टी मुस्लिम लीग नून का अपना एक वर्जन है, अपना एक नज़रिया है, पीपल्स पार्टी का अपना एक नज़रिया है। हम तो हुकूमत में सपोर्ट कर रहे हैं, वो हमारा पास हुकूमत में भी नहीं है। उनके ज़रूर को तहफ़्फ़ुज़ात होंगे तो फिर दूर भी करेंगे। माजी में भी थोड़ी नोक-झोंक होती रहती है हमारी, तो उसको ये कहना कि हमारा खुदा न खासा ऐसे इख्तिलाफ़ात है कि हुकूमत को वो खतरा है, ऐसी बात नहीं है। हाँ, तो इसको हमें लाइटली लेना चाहिए, और एज ए गुड गेस्टर लेना चाहिए कि सियासी पार्टियों में इख्तिलाफात वो होते ही हैं, ठीक है ना। सही, बिल्कुल। काजी अहमद अकबर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ये बताइएगा, एक तो ओवरऑल आप इस सारे मामले को किस तरीके से देख रहे हैं, और आपको लगता है कि क्या जो आज़ाद उम्मीदवार हैं या जो छोटी सियासी जमातें हैं इस इंतखाब में कोई किंग मेकर साबित हो सकती हैं, या मुकाबला सिर्फ बड़ी जमातों के दरमियान महदूद रहेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखें, आज 13 हलकों में इलेक्शन हो रहा है जो मीरपुर डिवीजन की हैं, जिसमें मीरपुर है, कोटली है, भिंबर है। और इसमें मैं समझता हूं कि सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है वो तो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ
جو اس ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے اس نے اس الیکشن کا بائیکاٹ کیا ہوا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بائیکاٹ کیوں کیا ہے؟ بائیکاٹ اس لیے کیا ہے کہ ہمیں یہ لگتا تھا کہ یہ جی بی کے جو گلگت بلتستان کے الیکشنز ہوئے تھے یہ ان کا ریپلے ہونے جا رہا ہے. جو ایکچولی جو لوگوں کا مینڈیٹ ہوگا وہ ان تک نہیں پہنچ سکے گا، بالکل اسی طریقے سے جس طرح 2024 کے 8 فروری کے الیکشنز میں ہوا کہ لوگوں نے ووٹ کسی اور کو ڈالا اور پھر فارم 47 رات کو کسی اور کو ایشو ہو گئے. ایگزیکٹلی یہی کام آپ دیکھیں جی بی میں کیا گیا. وہاں پہ ایکچولی جو مقابلہ تھا وہ پی ٹی آئی اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان میں تھا. سمجھ نہیں آتی کہ وہاں پہ کہاں سے راتوں رات جو ہے وہ استحکام پارٹی نکل کر آ گئی اور پیپلز پارٹی کو بھی ایک لنگڑی لولی سی وہاں پہ گورنمنٹ دی گئی ہے جو کہ ایک سیٹ سے بنی ہوئی ہے. کسی ٹائم پہ بھی اگر زور سے کھانسیں گے بھی تو حکومت جو ہے وہ پلٹ سکتی ہے. تو مجھے بتائیں کہ ایسی حکومت کیا پرفارم کرے گی؟ تو ہمارا خیال تھا کہ یہ ایگزیکٹلی وہی ایکشن ریپلے ہونے جا رہا ہے ایک ایسے صوبے میں، ایک ایسی اسپیشل رائٹس والے صوبے میں جہاں پہ آپ کی جو ایکشن کمیٹی ہے وہ آپ سے کشمیریوں کا حق مانگ رہی ہے. اگر آپ ان کے نکات پڑھیں تو شاید ایک دو پہ میرا اور آپ کا بطور پاکستانی اس پہ اختلاف ہو سکتا ہے اور اس پر بیٹھ کے بات کی جا سکتی ہے. باقی تو ساری بڑی جینوئن ڈیمانڈز ہیں کشمیریوں کی اور ہر گھر کی وہ ڈیمانڈ ہے. مطلب میں آپ کو بتاؤں کہ میرے جو میں چھوٹا موٹا کام کرتا ہوں اس میں میرے بہت سارے سٹاف ممبرز جو ہیں وہ آزاد جموں کشمیر سے ہیں، آزاد کشمیر سے ہیں، اور جب میں ان کا فیڈ بیک لیتا ہوں تو مجھے یہی فیڈ بیک ملتا ہے کہ جی ایکشن کمیٹی کی جو ڈیمانڈز ہیں وہ ہر کشمیری کی ڈیمانڈز ہیں. سو دیٹ مینس کہ وہ تو پوری کرنی چاہیے تھی. اب ان کو بھی آپ نے پولیٹیکل پروسیس سے آؤٹ کر دیا. جو پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف، وہ بھی پولیٹیکل پروسیس سے باہر ہے. تو اور پھر آپ حالت اس الیکشن کی یہ دیکھیں کہ الیکشن سے ایک دن پہلے مریم نواز صاحبہ کی جو گرین بسز ہیں وہ آ جاتی ہیں مظفر آباد میں. کہاں پہ ہے الیکشن کمیشن؟ مطلب مجھے بتائیں نا کون سے الیکشن رولز یہاں پہ اپلائی ہو رہے ہیں، کون سا الیکشن ایکٹ 2017 یہاں پہ اپلائی ہو رہا ہے کہ ایک سٹنگ چیف منسٹر پہلے تو آ کے جلسوں میں تقریریں کرتی ہے، پھر اس کے بعد وہ وہاں پہ ہاسپٹلز اور گرین بسز کا اعلان کرتی ہے. وہ گرین بسز ایک دن پہلے پہنچ بھی جاتی ہیں. مجھے کوئی اعتراض نہ ہوتا اگر یہ پنجاب ایک بڑا صوبہ ہے، وہ بڑا بھائی ہونے کی نوعیت سے اپنے کشمیریوں کو 10 کی جگہ 50 بسیں گفٹ کرتا. بٹ دس واز ناٹ دا رائٹ ٹائم. آج وہ تحفہ جو ہے وہ انلیگل تحفہ ہے. عام حالات میں وہ تحفہ لیگل تحفہ ہوتا، پوری پنجاب کے لوگ اس کے پیچھے کھڑے ہوتے. آج تو آپ نے رشوت دے کے بھیجا ہے نا کہ یہ لیں 10 بسیں آ گئی ہیں، اب ہم ہاسپٹلز بھی آپ کے لیے بھیج رہے ہیں تو آپ ہمیں ووٹ کریں. اور دوسری جو امپورٹنٹ بات ہے آپ کے، میں سن رہا تھا جو آپ کے وہاں پہ رپورٹر تھے وہ کہہ رہے تھے کہ جی بڑا ہائی ٹرن آؤٹ ہے. آئی ایم سوری شائمہ، میری جو آزاد کشمیر کی جو انفارمیشن ہے وہ بڑی ڈیفرنٹ ہے. ٹرن آؤٹ از ویری لو. پیپل ہیو ریجیکٹڈ دس الیکشن. اور فیک ٹرن آؤٹ ضرور ہو سکتا ہے جو کہ آپ کو فارم 47 میں نظر آئے گا. وہ تو پنجاب کی اور باقی الیکشنز میں بھی نظر آیا کہ جس پولنگ سٹیشن پہ 700 ووٹ پول ہوئی تھی وہاں پہ انہوں نے 1700 ووٹ پول کر کے دکھا دی. لیکن جو جینوئن ٹرن آؤٹ ہے، اگر آپ الاؤ کریں وہاں پہ صحافیوں کو ان کی موویز ویڈیوز بنانے دیں، آپ ان کو وہاں پہ پراپر الیکشن کی مانیٹرنگ کرنے دیں جو کہ نہیں کی جا رہی، وہاں پہ آپ کی انٹرنیٹ سروس بند ہے، تو اس حالات میں تو یقیناً آپ کو جو رپورٹنگ ہو رہی ہے وہ وہی ہو رہی ہے جو حکومت چاہتی ہے کہ لوگوں تک پہنچے. بٹ جینوئنلی اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو وہاں پہ ٹرن آؤٹ بڑا لو ہے. پیپل ہیو ریجیکٹڈ دس الیکشن اینڈ دے ہیو ریجیکٹڈ دس سسٹم. خودزادہ صاحب، ابھی جیسے قاضی احمد صاحب نے کچھ معاملات کی طرف توجہ دلائی ہے، خاص طور پہ اگر آپ سے ہم پوچھیں، آج سعید غنی صاحب نے بھی یہ کہا کہ گلگت بلتستان میں بھی پیپلز پارٹی کے خلاف مہم چلائی گئی تھی. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر کسی حلقے میں غیر متوقع نتائج سامنے آتے ہیں تو اس کے پیچھے مقامی عوامل جو ہیں وہ کیا ہوگی؟ کیا کوئی برادری ازم ہے یا انتخابی حکمت عملی میں سے کون سا عنصر زیادہ مؤثر ہے؟ اور آپ کو لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ اس دفعہ بھی کچھ زیادتی کا ہے، کیونکہ کانٹے دار مقابلہ رہا ہے نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں؟ بہت اچھا ہوتا کہ الیکشن صاف ہوتا، شفاف ہوتا. جو یہ پری پول ریگنگ ہوا ہے اس طرح کے واقعات نہیں ہو جاتے. آج جو ہمارا ایک ورکر شہید ہوا ہے اس طرح کے واقعات نہیں ہو جاتے. یہ جو بیانات ہم روز سنتے تھے اس طرح کے بیانات نہیں آ جاتے تو یہ بہت بہتر ہوتا سیاست کے لیے بھی، پارٹیوں کے لیے بھی، اور ہر ایک کے لیے جو ہے یہ بہت بہتر ہوتا. میں سمجھتا ہوں کہ ایک ٹائم تھا کہ کشمیر اور جو گلگت بلتستان ہے وہ اس پارٹی کو ووٹ دیتے تھے اور اس پارٹی کا حکومت بن جاتا تھا.
جس کا مرکز میں حکومت ہو. لیکن ہر بار ان لوگوں نے یہ طریقہ اختیار کیا, لیکن کسی بھی مرکزی حکومت نے وعدے تو الیکشنوں میں کی, لیکن الیکشن کے بعد ان لوگوں کا نہیں پوچھا. اس بار جو گلگت کے عوام ہے, جو کشمیر کے عوام ہے, انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم کارکردگی کی بنیاد پہ ووٹ دیں گے. ہم دیکھیں گے کہ پہلے ہمارے لیے کسی نے کیا کیا ہے اور ہمارا کتنا خدمت کیا ہے. ہمیں امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ اس بار نہ لوگ برادری کی بنیاد پہ ووٹ دیں گے, نہ کسی پری پول ریگنگ کی بنیاد پہ ووٹ دیں گے, نہ وعدوں پہ ووٹ دیں گے. اس بار کشمیر کے عوام جو ووٹ دیں گے وہ بے نہی کارکردگی کی بنیاد پہ ووٹ دیں گے. اور مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان پیپلز پارٹی وہی پارٹی ہے جنہوں نے گلگت بلتستان کے, جنہوں نے کشمیر کے اور جو احساس محرومی کے شکار صوبے ہیں, پختونخوا, بلوچستان اور جو احساس محرومی کے شکار قومیں ہیں, ان کا خدمت کیا ہے. اور اس کے سلے پہ پاکستان پیپلز پارٹی کو ووٹ دیں گے. صحیح. قاضی صاحب آپ کی طرف چلتے ہیں, یہ بتائیے گا کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس دفعہ کوئی سیاسی وابستگی کام نہیں آئے گی بلکہ پرفارمنس کام آئے گی, جیسے کہ ابھی بتایا ہے اخندزادہ چیتن صاحب نے؟ مجھے لگتا ہے جی کہ نہ پرفارمنس کام آئے گی, نہ کوئی سیاسی وابستگی کام آئے گی. یہاں پہ وہ جو ایک بندر بانٹ کا فارمولا ہے جو آلریڈی طے ہو چکا ہوا ہے وہی کام آئے گا. اگر تو میرٹ کی بات ہوتی تو پھر تو جی بی میں یا پی ٹی آئی ہونی چاہیے تھی یا پیپلز پارٹی ہونی چاہیے تھی اور پوری اسٹرینتھ کے ساتھ ہونی چاہیے تھی. لائک وائز یہاں پہ بھی ایک طے شدہ فارمولا ہے. بظاہر نظر یہی آ رہا ہے کہ اس دفعہ کشمیر جو ہے وہ نون لیگ کو دینے کا پلان بنایا گیا ہے, اور اب یہ ان کے مختلف فارمولاز چل رہے ہیں. 2.5 سال شہباز شریف نے گورنمنٹ کرنی تھی, 2.5 سال جو ہے وہ بلاول بھٹو نے کرنی تھی. وہ والے 2.5 سال بلاول کو نہیں ملے تو جب کھپرولا ڈالا تو ان کو جی بی دے دیا. تو شاید اگر اخندزادہ چٹان صاحب کی جماعت تھوڑا زیادہ زور ڈالتی, زیادہ شور ڈالتے تو ان کو کشمیر بھی دے دیتے. اب مجھے نہیں پتا کہ ان کے بڑے کتنا شور ڈالنے میں اور کتنا حصہ لینے میں کامیاب ہوں گے. یہاں پہ کوئی ووٹوں کا چکر نہیں ہے جی, یہاں پہ سمپل بندر بانٹ ہے. صحیح. جی اخندزادہ صاحب اگر آپ کچھ کہنا چاہیں پھر ہمیں ایک چھوٹی سی پوچھ لی کہ پختونخوا میں آپ کو کیسا ووٹ ملا ہے. اگر بندر باٹ ہے تو پھر تو آپ لوگوں کو کے پی کے میں بندر باٹ سے جو ہے ملا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے ماضی میں ہم نے جمہوریت کے لیے قربانی دیے ہیں, اپنے لیڈروں کے شہادتیں دیے ہیں. ہم کوئی بھی چیز بندر بانٹ سے نہیں لیتے ہیں. اگر ہم بندر بانٹ سے لیتے تو چیئرمین بلاول آپ وزیر اعظم ہوتا. اور ہم نے تو الیکشن کے بعد پی ٹی آئی کو دعوت دیا تھا کہ عدد اکثریت آپ لوگوں کا زیادہ ہے تو آپ لوگ حکومت بنائے, ہم حکومت میں شامل نہیں ہوں گے, لیکن آپ لوگوں کو ہم اپنا ووٹ دے سکتے ہیں حکومت سازی کے لیے. آج یہ لوگ 47 اور 45 کے الزامات لگاتے ہیں, تو 47 کے بعد بھی تو آپ لوگوں کا عددی اکثریت زیادہ تھا. اگر آپ لوگ چاہتے تو حکومت بنا سکتے تھے, لیکن آپ لوگوں کے سیاسی نا تجربہ کاری کی وجہ سے آپ لوگ حکومت بنانے سے رہ گئے. تو میرے خیال سے اس طرح کے الزامات, اور یہ ان لوگوں نے غلطی کی ہے کہ سیاست, مجھے پتا ہے کہ جو صورتحال گلگت بلتستان میں پی ٹی آئی کا ہوا تھا وہی کشمیر میں بھی ہوا تھا, لیکن پھر بھی ان لوگوں کو الیکشن لڑنا چاہیے تھا, الیکشن میں حصہ لینا چاہیے تھا, اور میدان کو خالی نہیں چھوڑنا چاہیے تھا. ہم مسلم لیگ نون سیاست کرتے ہیں ایشو ٹو ایشو. جہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی اچھا کام ہو رہا ہے اس کا ہم تعریف بھی کرتے ہیں, اس میں ہم ساتھ بھی دیتے ہیں. لیکن جہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ غلط ہو رہا ہے تو وہاں پہ ہم اپوزیشن کرتے ہیں, وہاں پہ ہم کھڑے ہو جاتے ہیں. کتنا اچھا ہوتا کہ عوام نے مینڈیٹ دیا ہے پی ٹی آئی کو اپوزیشن کا کہ یہ لوگ اپوزیشن کرتے, لیکن یہ 3 سال ہو گئے, ایک دن مجھے کوئی بتائے کہ پی ٹی آئی نے حکومت کے خلاف کوئی اپوزیشن کیا ہے. باتیں تو کرتے ہیں کہ مہنگائی ہے, بیڑا تباہ ہو گیا, بے روزگاری ہے, لیکن مجھے بتائے کہ مہنگائی کے خلاف ان لوگوں نے کبھی ایک دن دھرنا دیا ہے, کبھی ایک دن اسمبلی کے اندر احتجاج کیا ہے, کبھی ایک دن انہوں نے اسمبلی سے باہر احتجاج کیا ہے. ان لوگوں کا تو پورا سیاست گنتا ہے کہ ہماری ملاقات کروائی. ہر ہفتے میں یہ لوگ اڈیالہ جیل کے سامنے دھرنا دیتے ہیں ملاقات کے لیے.
क्या इन लोगों ने बेरोजगारी के खिलाफ भी कभी धरना दिया है? पेट्रोल की महंगाई के खिलाफ भी कभी धरना दिया है? कहते तो हैं कि हालात ठीक नहीं है, लेकिन इसके लिए इन लोगों ने कभी आवाज नहीं उठाया है। सही सही जी। कुछ कहना चाहेंगे काजी अहमद अकबर साहब, फिर हमें एक वक्फे की तरफ बढ़ना है जी। मैं अकुलजा चटान साहब की बड़ी इज्जत करता हूँ, इनको तो शायद याद नहीं होगा, लेकिन मैंने अपने पॉलिटिकल कैरियर का 2012 में गालिबन जो पहला टीवी शो किया था, तो ये उस टाइम मेरे साथ बैठे थे, तो मुझे दिन जो है कल की तरह याद है। तो मैं इनकी बड़ी दिल से इज्जत करता हूँ, और वैसे भी बड़े अच्छे पॉलिटिकल वर्कर हैं ये। देखें चटान भाई, हमने केपीके में बंदर बांट से नहीं ली। हमारा तो मौकफ ही ये है कि हमें तो पूरे पाकिस्तान में हुकूमत मिली थी, सिर्फ केपीके हमने लेने में कामयाब हो गए, बाकी सारी बंदर बांट हो गई। आपने कहा ना कि हमने आपके साथ हकीमत क्यों नहीं बनाई, आपका ये बड़ा एक सियासी सवाल है, और ये सवाल हर सियासी, चाहे वो शऊर रखता हो या ना रखता हो, लेकिन उसके ज़हन में ये जरूर एक दफा आके नॉक करता है कि यार ये तो बड़ी बड़ी अपॉर्चुनिटी थी पीटीआई के पास, तो क्यों नहीं इन्होंने अवेल की उस टाइम पे। उसकी वजह ये थी कि हम ये तासुर पाकिस्तानी कौम को नहीं दे सकते थे कि शहबाज शरीफ ने आपको लाड़काना की सड़कों पे रुकना था और आपके पता नहीं पेट फाड़ फाड़ के क्या कुछ निकालना था, और आप लोगों ने जाती उमरा के सामने खड़े होकर और उसका एक एक रुपए का हिसाब लेना था जो उन्होंने एवन फील्ड अपार्टमेंट्स बनाए हुए हैं। और आखिर में हमने देखा कि आप लोगों ने गवर्नर ले ली, आप लोगों ने चेयरमैन सेनेट बन गए, आप लोग स्पीकरशिप ले ली, आप लोगों ने जीबी में बंदर बांट कर ली, सिंध आप लोगों ने ले लिया, जब ये बलोचिस्तान आप लोगों ने उधर बंदर बांट कर ली, और फिर लोगों के अंदर क्या तासुर गया, वो यही तासुर गया कि कलीमुल्ला से सलीमुल्ला और सलीमुल्ला से कलीमुल्ला, और बॉल जो है वो गोल की तरफ जा रही है, और सब कुछ आपस में डिसाइड हुआ है। पाकिस्तानी कौम ने तो कुछ नहीं करना है इसमें। इसलिए इसी वजह से पीटीआई उस टाइम इस गवर्नमेंट में नहीं शामिल हुई कि फिर लोग ये कहेंगे कि कल इमरान खान का एक मौकफ था, वो मौकफ क्या था कि हम ये कंसीडर करते हैं कि आज पाकिस्तान जिस सिचुएशन में खड़ा हुआ है, इन्हीं दो बड़ी जमातों ने पाकिस्तान को इस सिचुएशन तक पहुंचाया है। अब हम आज उनके साथ बैठ जाएं, आज हम उन्हीं के साथ हाथ मिला लें, तो फिर हम में और इनमें क्या फर्क रह जाएगा। तो हमने चूज किया मुश्किल रास्ता। आसान रास्ता यह था कि हम हुकूमत में आते, हम अपने केसेस माफ करवाते, हम जेलों से बाहर आते, हम सियासत खेलते जिस तरह आप लोगों की लीडरशिप खेलती आई है पिछले कई सालों से। लेकिन हमने सियासत नहीं खेली, हमने स्टेट के लिए, हमने इस कौम की मुस्तकबिल के लिए एक मुश्किल रास्ता चुना है, जो शायद आज आपको बड़ा अहमकाना लग रहा होगा, लेकिन इंशाल्लाह वो वक्त दूर नहीं है कि जब पूरा पाकिस्तान इस चीज की तारीफ करेगा कि इमरान खान वो वाहिद लीडर था जिसने हमेशा असूलों की सियासत की और हमेशा असूलों के ऊपर खड़ा रहा। ठीक है, गलतियां हमसे भी हुई होंगी, हमने भी गलत फैसले होंगे, लेकिन हमने अपनी गलतियों से सीखा है। चटान भाई, आपने और नून लीग ने कुछ नहीं सीखा जी। इस प्लेट को आपने तोड़ा, आपने दोबारा उसी प्लेट में खाने के लिए हमेशा बहुत शुक्रिया। काजी अहमद अकबर साहब हमारे साथ मौजूद थे, खुदजादा चेतन साहब हमारे साथ थे। अभी वक्त हुआ जाता है नाज़रीन एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा और आके खित्ते की कुछ सिक्योरिटी सूरत हाल पर नजर करते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। अब अगर ख़ित्ते के ऊपर नज़र डालें तो ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने यूक्रेन पर ईरानी तजारती जहाज़ को निशाना बनाने का इल्ज़ाम आयद करते हुए सख्त रद्द अमल का ऐलान किया है। तेहरान का दावा है कि इस हमले में अमरीका एक रुकन जान की बाजी भी हार गया और इस वाक़े को हरगिज़ बिला जवाब नहीं छोड़ा जाएगा। ईरान के मुताबिक वो अपनी जोग्राफियाई कौमी मफादात का हर कीमत पर दिफा करेगा और किसी बैरूनी ताकत को ये इख्तियार नहीं देगा कि वो जंग और अमन के फ़ैसले पर अपनी मर्ज़ी मुसल्लत कर सके। अब सवाल ये है कि ये बयानात क्या सिर्फ सफारती दबाव बढ़ाने की कोशिश है या ख़ित्ता एक नई और ज़्यादा ख़तरनाक कशीदगी की तरफ बढ़ रहा है? क्या अमरीका, इजराइल, ईरान, लबनान और अब यूक्रेन से जुड़े इल्ज़ामात एक बड़े जोग्राफियाई सियासी बहरान की बुनियाद बन रहे हैं? अगर ये मुहाज़ मज़ीद वसी होता है तो इसके असरात आलमी मईशत, तवानाई की मंडियों पर और जो खलीजी ममालिक हैं उसके ऊपर क्या इसके जो है असरात होंगे, इसी के ऊपर हम बात करेंगे। दूसरा ये भी देखने में आया है कि अमेरिका ने ईरान पर हमले अचानक बंद कर दिए जो 2 हफ्ते से हमारे साथ थे। तो हमें ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब ने हमारे साथ जो है ज्वाइन किया है। हारिस साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का।
یہ بتائیے گا کہ یوکرین کے لیے بھی بڑے سخت الفاظ جو ہیں ایران نے استعمال کیے ہیں. کہا گیا کہ جو ان کے جہاز پر حملہ کیا گیا ہے, ایک ان کا رکن بھی جہاں بحق ہوا ہے اور اس کو بلا جواب نہیں چھوڑا جائے گا. دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں جی امریکہ نے بھی حملے کچھ بند کر دیے ہیں ایران کے اوپر. تو اس سارے سینیریو کو آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی آپ اس میں پاکستان نے اور قطر نے بہت محنت کی ہے, میڈیشن کی ہے, اور جس کی وجہ سے آپ نے پرسوں امریکہ نے جو اٹیک کرنے بند کر دیے تھے اور کل ایران نے کوئی اٹیک نہیں کیا ہے, تو انہوں نے کہا کہ یس وی ایگری ایسی پر دوبارہ ہو گئی ہے, اور یہ بڑی خوشائن بات ہے. اصل وجہ یہ ہے کہ دنیا میں کوئی بھی, چاہے آپ سوائے اسرائیل جو اسپائلر ہے, اس کے علاوہ دنیا میں کوئی بھی نہیں چاہتا کہ لڑائی ہو, کیونکہ پہلے ہی جو 50 دن کی لڑائی ہوئی تھی اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کتنا اس میں اکنامک لاس ہوا, انرجی لاس ہوا, فوڈ سیکورٹی لاس ہوا, اور اس کو اگر آپ دیکھیں تو اس کے بعد دنیا بھی اس کو افورڈ نہیں کر سکتی. اس سے پوری دنیا کا پریشر ہے امریکہ کے اوپر کہ کسی لحاظ سے بھی اب آپ لڑائی نہیں کریں. ایران کے اوپر بھی پریشر ہے, اور اسی لیے امریکہ نے 8-9 دن کا کوشش کی ہے کہ ایران کی ملٹری پاور کو ڈیگریڈ کیا جائے اور کم کیا جائے, کیونکہ ایران نے ایکچولی جب 2 جہازوں پہ اٹیک. جی حارث صاحب آپ کی آواز بیچ میں بریک ہو گئی تھی. یہ بتائیے گا ایران کی جانب سے حزب اللہ کی غیر متزلزل جو حمایت ہے, اس اعلان کے بعد مشرق وسطی کے حالات کس طرف چل جائیں گے؟ دیکھیں یہ ایک حزب اللہ کی جو ہے یہ پراکسی ہے اس کی, آپ کو پتہ ہے کہ ایران کی, اور ایران ان کو کبھی چھوڑ نہیں سکتا, نہ حزب اللہ کو چھوڑ سکتا ہے, نہ حماس کو چھوڑ سکتا ہے, نہ حوثی کو چھوڑ سکتا ہے. اس لیے وہ یہ کہتا ہے کہ جنگ بندی پراپر طریقے سے کریں تاکہ حزب اللہ یہ جو ہے لیبنان کے اندر بھی ختم ہو, بالکل, اور اس کے ساتھ ہی جو ہے جنگ بندی اسرائیل اور لیبنان میں ہو. اور اس کے لیے ایک ٹیکنیکل کمیٹی علیحدہ بنائی گئی ہے کہ تاکہ 3 کمیٹی, ایک نیوکلیر کے بارے میں, ایک اکانومی کے بارے میں, اور ایک یہ ایران اسرائیل کی اور لیبنان کی جنگ بندی کے بارے میں, تاکہ ایک دفعہ یہ ختم ہو مسئلہ آئندہ نہ ہو. لیکن اسرائیل از ناٹ ریڈی. اسرائیل چاہتا ہے کسی طریقے سے بھی امریکن اسرائیل ایران کو اتنا ملیٹری ڈیگریڈ کر دیں کہ جب وہ کسی وقت بھی مڈل ایسٹ میں گریٹر اسرائیل کے لیے جاتا ہے تو اس وقت ایران کی طرف سے کوئی ریزسٹنس نہ ہو. دیٹ از واٹ از دیٹ ڈیزائر. اور ایران اس لیے وہ نہیں چاہتا, وہ چاہتا ہے کہ ملٹری پاور رہے, اور اس معاہدے میں کافی حد تک ایران کو فائدہ ہوتا ہے کہ نہ اس کی میزائل کیپیسٹی کی بات ہوئی ہے, نہ ڈرون کی بات ہوئی ہے, نہ ریجیم چینج کی بات ہوئی ہے. تو ایران شوڈ بی ہیپی. اس لیے ایران کو آپ کوئی پرووکیشن نہیں کرنی چاہیے, اس کی ایفرٹ پوری ہونی چاہیے کہ کسی طریقے سے یہ ٹیکنیکل کمیٹی کا معاہدہ یہ ہو جائے اور یہ فائنل اپروو ہو کے یونائٹڈ نیشن میں جائے, بات ریٹیفائڈ ہو, تاکہ ایک پراپر کمپریہنسو اکارڈ بنے. اور اس کو لیکن حارث صاحب آپ یہ دیکھیے کہ حزب اللہ کی ایک طرف بڑھتی ہوئی سرگرمیاں ہیں اور پھر ایران کی کھلی حمایت جو ہے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ لبنان کو بھی ایک نئی جنگ کے دہانے پر لے کے جا رہی ہیں؟ دیکھیں حزب اللہ کی نہیں ہے, بیسیکلی اسرائیل. اسرائیل نے 25 سے 30% ان کے ایریا پہ قبضہ کیا ہوا ہے, اور وہ بڑی ہائٹ والا ایریا ہے. اب آپ بتائیے ایک ملک کے اگر جا کے آپ قبضہ کر لیں تو وہاں کا ریزسٹنس نہیں ہوگی, عوام بھی خلاف ہوگی, فوج کمزور ہے اس لیے فوج لڑ نہیں سکتی, اس لیے لڑائی کر رہے ہیں. تو یہ بات یہ کہ اسرائیل کو چاہیے کہ جب معاہدہ کرے امریکن میں بیٹھ کے تو وہ یہی ڈیسائیڈ کرے کہ ایک پرماننٹ جنگ بندی, اور پرماننٹ جنگ بندی میں ان کے علاقے بھی خالی کرنے ہیں. اب آپ یہ تو نہیں کہ آپ 25% علاقے پہ قبضہ کر کے بیٹھ جائیں اور اس کے بعد کہیں نہیں میں یہاں جنگ بندی کرتا ہوں, یہاں سے میں جاؤں گا نہیں, تو پھر کہیں نہ کہیں ریزسٹنس آتی رہے گی. اٹ ہیز ٹو بی ہولڈ سم ایفرٹ, اور اس میں یہ ہونا چاہیے, اور یہ ایک بہت ضروری بات ہے. اس لیے ایران نے. اچھا حارث صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ موجودہ حالات میں جو سفارتکاری ہے اور مذاکرات ہیں ان کے ذریعے اس بحران کو ٹالا جا سکتا ہے, یا اب جو دونوں فریق ہیں یا تمام فریق جو ہیں وہ طاقت کے استعمال کو مسئلے کا حل سمجھ رہے ہیں؟ اور اس میں ایک بہت چیز یہی ہے کہ اگر ایران جو ہے ہر حملے کا جواب دیتا ہے تو پھر اس کا کیا امپیکٹ آئے گا جتنے بھی اتحادی ہیں, خاص طور پہ امریکہ, اسرائیل اور ان کے اتحادیوں کے ساتھ پھر براہ راست تصادم کا خطرہ بھی بڑھ جائے گا؟ دیکھیں بیسیکلی آئی فیل کہ ایران کی حکومت اور جو IRGC ہے ان کی آپس میں انڈرسٹینڈنگ بہت ضروری ہے.
बिकॉज जो रेडिकल एलिमेंट्स हैं जो 1979 से लेके आज तक वो ईरानी रिपब्लिकन गार्ड्स हैं, उनकी पॉलिसी है स्ट्रॉन्ग, और वो है कि इजराइल के खिलाफ दे डोंट वांट टू कॉम्प्रोमाइज, और अमेरिकन से भी खिलाफ है, बड़े स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट देते रहे हैं। ये प्रॉब्लम है बेसिकली। लेकिन नाउ एनवायरमेंट्स हैव चेंज। अगर जिस तरीके से मुआहदा पहले हुआ था और पाकिस्तान ने इस्लामाबाद अकॉर्ड साइन करवा लिया था, उसमें यही था कि अमेरिकन इमीडिएटली उनके फंड्स रिलीज करेंगे, उन पे सैंक्शन खत्म कर देंगे। सही सही। अच्छा हारिस साहब, ये बताइएगा कि अगर अब ये जो ईरानी तजारती जहाज़ पर हमले का जो इल्ज़ाम यूक्रेन पे आयद किया गया, अगर ये तनाज़ा मज़ीद बढ़ता है तो फिर क्या एक नया महाज खुल जाएगा? मेरे ख्याल में ईरान ने थ्रेट किया, मीडिएटर्स का काम है यहाँ पर पाकिस्तान और कतर का काम है कि इमीडिएटली ईरान से कैनेडाइज करें और उनको कहें कि यहाँ पर वी आर देयर टू टॉक टू यूक्रेन, जिससे भी बात करनी है हम बात करते हैं, आपने वार्निंग दे दी है, नाउ लेट अस हैंडल इट, और हम हैंडल करके व्हाटएवर इट इज पॉसिबल, चाहे उसे मादर करवाएं, उनको वापस करवाएं, व्हाटएवर, ताकि इसको झगड़े को खत्म करें। क्योंकि आपका मेन फोकस शुड बी ऑन 3 टेक्निकल कमेटी। अगर ये 3 टेक्निकल कमेटी बैठ के इस मसले का हल करती हैं, एग्री कर लेती हैं, और उसके बाद ये जनरेशन चला जाता है, तो दैट मीन पूरी दुनिया सुख का चांस लेगी। दुनिया नहीं चाहती कि लड़ाई हो। दुनिया ने बहुत इकोनॉमिक क्राइसिस देखी। आप सोचें अगर 50-60 दिन और लड़ाई हो जाती है तो इकोनॉमी, एनर्जी और फूड सिक्योरिटी का क्या हाल होगा। आप पहले ही आप डीजल की पेट्रोल प्राइस कहाँ चली गई है, इट माइट क्रॉस पाकिस्तान में 500 रुपीज। आप सोचें कि इससे क्या पाकिस्तान की इकोनॉमी और दूसरे ममालिक की इकोनॉमी का फर्क पड़ेगा, इवन अमेरिकन इकोनॉमी का फर्क पड़ेगा। अमेरिकन में डॉलर पे जो उनके गैस और पेट्रोल है बहुत महंगा हो गया। सही। इससे दुनिया चुप चाह रही है कि किसी जो पाकिस्तान ने काम किया है मेडिएशन का, मेरे ख्याल में दुनिया को कोई मुल्क नहीं करा सका। जो फील्ड मार्शल ने पर्सनल एफर्ट से अमेरिकन प्रेसिडेंट से बात करके, वाइस प्रेसिडेंट से बात करके, ईरानी लीडर से बात करके उनको कन्विंस किया और एक अकॉर्ड साइन करा, ये बहुत बड़ी एफर्ट है। आई थिंक इसको अभी हमें इंश्योर करना चाहिए कि ये एक मंथ के इंजाम तक चला जाए। सही। अच्छा, ईरान का ये भी मौक़िफ़ है कि अमेरिका जो है वो जंग और अमन का फ़ैसला नहीं कर सकता। दूसरी तरफ हमने देखा है कि जी अमेरिका ने भी कुछ हमले बंद किए, तो आप अमेरिकन साइड से क्या समझते हैं कि अमेरिका अब इस सारे मामले को किस तरह से व्यू कर रहा है? इट्स 1 स्टेप फॉरवर्ड एंड देन 1 स्टेप बैक एंड 2 स्टेप्स फॉरवर्ड वाली स्ट्रेटजी है, या व्हाट डू यू सी? देखिए, यहाँ पर बहुत ज़रूरी है, पाकिस्तान के फील्ड मार्शल ने सियासी मुनीर ने अमेरिकन को बड़ा समझा, इसको ईरान को भी समझाया, खलीजी ममालिक को भी समझाया, प्लीज आपस में मत भिड़ें, मत लड़ें। यही इजराइल चाहता है कि आप सेक्टेरियन क्लैश कर लें या आपस में लड़के सेल्फ डिस्ट्रॉय कर लें और इजराइल का ख्वाब ग्रेटर इजराइल का पूरा हो जाए। एक तो ये है। सेकंड, आपको प्रोवोकेशन नहीं करनी, आप जब फोकस करें कि 3 का जो टेक्निकल टीम है ये अपना काम पूरा करें, इसमें आप बेस्ट कंडूसिव एनवायरनमेंट क्रिएट करें। कोई ईरान को पोस्टिंग की जरूरत नहीं है, कोई ब्लैकमेलिंग की जरूरत नहीं है, कोई हार्ड टास्क लेने की जरूरत नहीं है। अमेरिकन आपको जरूर कुछ करेंगे, पोस्टिंग भी करेंगे, थ्रेट भी करेंगे, ब्लैकमेलिंग भी करेंगे, बट ईरान शुड फोकस कि हमने इसको मंतकी अंजाम तक लेके जाना है। क्योंकि अवाम को जब सैंक्शन हटेंगी और उसके जो फायदे मिलने शुरू होंगे ईरान को, उससे ईरान की पब्लिक में और ईरान की हुकूमत में बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस डेवलप होगा। और शायद उस वक्त IRGC वाले भी समझे कि वाकई ये ईरान की कामयाबी है और उससे अवाम को जो फायदा होगा वो बहुत बड़ी बात है। 47 ईयर से देर सफरिंग विद इट, तो ये आप अगर कर लेते हैं मेरे ख्याल में। और अमेरिकन को प्रेशर ये कि अमेरिकन प्रेसिडेंट बड़ा प्रेशर है कि आपने लड़ाई क्यों की, बिल्कुल, व्हाट डिड यू गेन, आपके क्या हदफ थे, टारगेट थे, क्या आपने वो अचीव किए, नहीं अचीव किए, तो फिर आपने किस बात की जंगबंदी की है। तो वो ये वेरी डिफिकल्ट सिचुएशन। इसीलिए जो ही ईरान ने 2 जहाजों शिप के ऊपर अटैक किया, उन्होंने फौरन काउंटर अटैक करके 14-12 दिन लड़ाई की है। अभी एक मौका मिला है, इसको कैश करने की जरूरत है। सही। अच्छा, कुछ लोग ये भी कह रहे हैं, जाते जाते ज़रूर आप अपना इसमें टेक कीजिएगा, कि पहले जब अमेरिका ने और इजराइल ने ईरान पे हमला किया था इनिशियली तो उनकी मिसकैलकुलेशन थी, लेकिन अब कह रहे हैं कि थोड़ा ईरान भी ओवर कॉन्फिडेंट हो रहा है, वो मिसकैलकुलेट कर रहा है और बहुत ज़्यादा तुंदो तेज़ बयान आ रहे हैं। आपको लगता है कि ईरान जो है वो सिर्फ प्रेशर है या वो मिसकैलकुलेट कर रहा है, या थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंस भी नज़र आता है आपको उनकी साइड से? देखिए साइमा, बात ये है,
ईरान हैज बीन ऑन अपर हैंड, आई एग्री। ईरान ने दुनिया को बता दिया कि इट रिमेन द वेरी स्ट्रॉन्ग मिलिट्री पावर और बड़ी रेजिलिएंट कौम है, ये सारी चीजें बता दी। एग्रीड। हाउ टू मेंटेन इट, बजाय इसके कि आप 60 दिन और लड़ाई करें, अपनी मिलिट्री को डिग्रेड करें, मिसाइल कैपेसिटी को नुकसान पहुंचाएं, उसको ड्रोन से नुकसान पहुंचाए, जो इजराइल की ख्वाहिश है वो पूरी हो जाए, व्हाट विल यू गेन? इसलिए आपकी कोशिश जो बच गया उसको बचाएं, रिमेन मिलिट्री पावर एंड देन हैव गुड रिलेशनशिप विद खलीजी ममालिक के साथ। सही। ईरान और खलीजी ममालिक अगर इकट्ठे हो जाएं, आप सोचें कि ईरान इजराइल का कभी भी ग्रेट इजराइल का ख्वाब पूरा नहीं होगा। ईरान ने जब भी, अमेरिकन ने यही तो किया, उन्होंने किया कि ईरान का हवा क्रिएट किया कि ईरान आप पे अटैक कर देगा, ईरान आपको खा देगा, ईरान है बिग पावर, जी है वो है। 3.3 ट्रिलियन डॉलर का वेपन एमुनिशन मिडिल ईस्ट कंट्रीज को बेचा, जो उसने ला के यहाँ बेसिस बना लिए और ईरान के घेरा तंग किया, जिसका ईरान वाज वेरी अपसेट कि मेरे खिलाफ खलीजी मालिक ने ये घेरा किया हुआ है, इसलिए उन्होंने इस पे अटैक किया। तो ये अब खलीजी मालिक भी अमेरिकन से नाराज हैं, देर अपसेट कि हमें बड़ा बिट्रेल किया। जब वक्त आया तो आप छोड़ के इजराइल की प्रोटेक्शन में चले गए, हमें छोड़ दिया और ईरान के मुकर्रम कर दिए। तो फील्ड मार्शल ने बड़ी मेहनत से समझाया कि आपस में मत लड़ाई करें और गॉड से। और आज देखें कि सऊदी अरब के और तुर्की कतर के कितने डेलीगेशन ईरान गए हैं, ईरान के डेलीगेशन कतर और सऊदी अरब गए, मीन इनकी अंडरस्टैंडिंग हो रही है। बिल्कुल। इसलिए ये मुआहदा अगर हो जाता है तो उसके 3, 4, 5 साल के बाद 57 कंट्रीज इस्लामिक हैं, उनको भी समझ आएगी कि जब तक हम इकट्ठे नहीं होंगे, इसी तरह हमारे साथ होता रहेगा, चाहे लीबिया हो, सीरिया हो, इराक हो, गाजा हो, उसके बाद ये ईरान में जो कुछ हुआ, अफगानिस्तान में हुआ। दे हैव टू बी यूनाइटेड, अपने आप को स्ट्रॉन्ग करेंगे तो बचेंगे, तभी क्वाड बन रहा है, तुर्किया, इजिप्ट, पाकिस्तान, सऊदी अरब। तो ये चीजों को अब मेरे थिंकिंग आ रही है, लेट्स सी कितने हफ्ते में ये मटेरियलाइज जी। बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर हारिस साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है। साइमा सुखेरा को इजाज़त दीजिए, आपसे मुलाकात होगी कल इसी वक्त इसी जगह। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।